बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि फितना और ख्वारिज को पाकिस्तान ने कहा था कि पंगा मत लो, अगर पाकिस्तान की जानिब से उस तरह का जवाब दिया गया तो फिर पछताओगे। नाज़रीन, फितना और ख्वारिज के 3 अहम तरीन कमांडर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने उड़ा दिए। इसके साथ ही अफगानिस्तान से कुछ तशवीशनाक खबरें हैं। अफगानिस्तान के साबिक वजीर दाखिला जिन्होंने अभी रिसेंटली रिजाइन किया, सिराजुद्दीन हक्कानी, उन्होंने नाज़रीन रिजाइन करने के बाद एक बड़ा कदम उठा लिया है। एक तबाहकुन जंग जो है वो अफगानिस्तान के अंदर खड़ी हो गई है और पाकिस्तान को मुबारकबाद दी जा रही है। क्या पाकिस्तान इस सारे मामले के ऊपर खुश है और सिराजुद्दीन हक्कानी क्या करने जा रहे हैं, ये तमाम तरह डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो फितना और ख्वारिज है उनके जो वालिदैन हैं उन्होंने दहशतगर्द बेटों की लाशें वसूल करने से इनकार कर दिया है। इसकी भी ताज़ा तरीन डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, नौशकी के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ऊपर होने वाले हमले के जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान फितना और ख्वारिज के खिलाफ एक बड़ा ज़बरदस्त ऑपरेशन शुरू कर चुके हैं और ये ऑपरेशन अल बदर है। और बदर ऑपरेशन के अंदर नाज़रीन जो हमले हो रहे हैं इसमें दहशत गर्दों की बुनियादें हिल गई हैं। सूरत हाल ये है नाज़रीन कि दहशत गर्द और उनके सहूलतकार तो छोड़िए, सहूलतकार तो बड़ी दूर की बात है, उनके जो लवाहिकीन हैं उन्होंने उनसे ला ताल्लुकी का ऐलान कर दिया है। मौलवी ज़ियाउल्लाह है नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और उन्होंने अपने बेटे रूहुल्लाह जो कि दहशत गर्दों के साथ मिला हुआ है उसकी लाश तक वसूल करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि इसको अगर ये सिक्योरिटी फोर्सेस के मुकाबले में मर जाता है तो इस कुत्ते की लाश को अब बाहर कहीं फेंक दो, हम इनके साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रखेंगे। यानी अब जो उनके लवाहिकीन हैं वो उनसे नफरत का इजहार कर रहे हैं, इन दहशत गर्दों से जो अपने आप को जो है वो नुमाइंदा करार देते हैं जी कि हम तो बड़ा जिहाद कर रहे हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन, अफगानिस्तान के जो मुफ्ती हैं उन्होंने फतवा दिया कि पाकिस्तान के ऊपर जो हमला किया जा रहा है एक मुसलमान मुल्क के ऊपर, मुसलमानों को तहत किया जा रहा है, तो ये जिहाद नहीं है, ये फितना है, ये फसाद है और ये हराम है। तो ये चीज़ें जो हैं वो नाज़रीन सामने आने के बाद अब बहुत सारे लोगों के अंदर तब्दीली आई है। खास तौर पे ये वाले इलाके नाज़रीन वो मुफ्तियों के ऊपर बड़ा रिलाई करते हैं जी कि मुफ्ती साहब ये फतवा देंगे, तो ये फतवे आने के बाद जो है कुछ चीज़ें और भी जो है वो बेहतरी की जानिब बढ़ रही हैं। इसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने आज एक बड़ा जो है वो ऑपरेशन किया है जिसमें 3 अहम तरीन दहशतगर्द कमांडर मारे गए हैं नाज़रीन। और तीनों दहशतगर्द ये KPK के इलाका जो है वो गोड़ा इब्राहिम, वहां पर ये 3 दहशतगर्द जो है वो जहन्नुम वासिल किए गए। नाज़रीन, ये अफगानिस्तान से रिसेंटली किसी भी तरीके से पाकिस्तान में दाखिल हुए थे और बड़ी तादाद में ये असलहा और गोला बारूद जो है इनके पास मौजूद था। खुद कुछ जैकेटें थी कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ही तबाहकुन हमले करने की इस वक्त प्लानिंग में थे जब इनको एग्जीक्यूट किया गया है। तो ये नाज़रीन 3 जहन्नुम वासिल हुए। टांग का जो इलाका है नाज़रीन, वहां पर पुलिस चौकी के ऊपर ये हमला किया गया एक दहशतगर्दों की जानिब से, उसको नाकाम बनाया गया है और फितना और ख्वारिज की बड़ी तादाद हलाक और जख्मी भी उसमें हुई है। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चले कि नौशकी के अंदर बलूचिस्तान में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के एक कानवाई के ऊपर खुद कुछ हमला किया गया है जिसमें नाज़रीन तशवीशनाक खबरें आ रही हैं और कंफर्म खबरें, मतलब इस हवाले से नहीं, जो लोकल ज़राए हैं उससे पता चल रहा है कि जो ऑपरेशन इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के खिलाफ शुरू हुआ है, बुखलाहट में उनका जो दहशतगर्दों का सरबराह जो बशीर ज़ेब है वो हलाक हुआ है और मजीद इनकी जो सेकेंड हेड कमांड है नाज़रीन वो भी मारे गए हैं। तो अब ये क्या कर रहे हैं कि इन्होंने बुखलाहट के अंदर पाकिस्तान की सिक्योरिटी जो फोर्सेस के कानवाई हैं उनको हिट करना शुरू कर दिया है। अभी जो दहशतगर्दाना हमला हुआ है नाज़रीन, इसमें बताया जा रहा है कि तकरीबन सिक्योरिटी फोर्सेस की 9 गाड़ियां थी और उसके बाद 2 कारें थी। खुद कुछ हमलावर जो है उसने एक बड़ा धमाका मवाद था जो कि वहाँ पे फटा है, धमाके हुए हैं और उसके बाद बताया जा रहा है कि तकरीबन 8 से 9 जो एहलकार हैं उनकी शहादत की खबरें भी आ रही हैं और बड़ी तादाद जख्मी भी है। तो ये नाज़रीन तशवीशनाक चीज़ें, यानी जिस रास्ते पे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज चल रही हैं वो डेफिनेटली एक बहुत पुरखतर रास्ता है। अपनी जान हथेली पे रखकर किसी ऐसे इलाके के अंदर जहाँ पे
ہر لمحہ آپ کو ٹریپ کیا جا رہا ہوتا ہے، آپ کو ٹریس کیا جا رہا ہوتا ہے، آپ پہ حملے کیے جا سکتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال کے اندر جو اسمبلیوں میں بیٹھ کر یا سوشل میڈیا کے اوپر ڈرامے بازیاں کر رہے ہوتے ہیں کہ جی اب تو فوج کی حفاظت کے لیے ہمیں سیکیورٹی کے انتظامات کرنے چاہیے، تو اس طرح کے جو چٹکلے چھوڑنے والے ہیں ذرا اس ایریا کے اندر جا کے دیکھیں کہ جہاں پہ یہ دہشت گردی ہو رہی ہے اور کس طرح سے پاکستان کی مسلح افواج وہاں پہ قربانیاں دے رہی ہے۔ تو اس طرح کی سچویشن کے اندر وہاں پہ یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف پراپوگنڈا کرنے والے ہیں، آپ ان سے ذرا پوچھیں کہ جب کسی گھر کے اندر سبز ہلالی پرچم میں لپٹا ہوا تابوت آتا ہے تو ان کی کیا فیلنگز ہوتی ہیں۔ آپ نے تو باتیں کر دینی ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ حالات کیا ہیں، کہ معاملات کیا چل رہے ہیں، کہ آپ ہر لمحہ جو ہے وہ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے چل رہے ہوتے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، جب کوئی کانوائی چلتا ہے نا، اس کانوائی کے آگے ایک صدقہ گاڑی چلتی ہے، اس صدقہ گاڑی کے اندر جتنے بھی فوجی یا سپاہی بیٹھے ہوتے ہیں اس کو مطلب اس پورے کانوائی کا صدقہ قرار دیا جاتا ہے، اور وہ بھی ماؤں کے بیٹے ہیں، کسی کے بھائی ہیں، کسی کا سہاگ ہیں، کسی کے بیٹے ہیں اور کسی کے باپ ہیں، لیکن وہ اپنا سب کچھ قربان کریں اس وطن کی خاطر۔ تو جو اس طرح سے بکواس بازی کر کے سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ اس طرح کی اپنی دشمن کے پراپوگنڈے کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، ان کو جو ہے وہ ڈسکریج کیا کریں، اور ویسے بھی اگر انکریج بھی کریں گے تو آپ کے خلاف وہ بہت بڑی بڑی کارروائیاں ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے افغانستان سے۔ افغانستان کے سابق وزیر داخلہ سراج الدین حقانی، اس کے ناظرین یہ جو استعفے کے بعد اب ہوا یہ ہے کہ جو کابل میں موجود ان کے جنگجو ہیں، وفادار جنگجو سراج الدین حقانی کے حقانی نیٹ ورک ناظرین، ان کے پاس بھی امریکن اسلحہ ہے، اور اس وقت وہاں پہ دو تین جو اہم ترین لوگ ہیں، تاجک ہیں، اس کے بعد ازبک ہیں، اور اس کے بعد شمالی اتحاد ہے، یہ بالکل یوں کہہ لیجئے کہ اس چنگاری بھڑکنے کا انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ سراج الدین حقانی نے ناظرین حالیہ دنوں میں کچھ اہم ترین لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں، جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ عنقریب یہ یوں کہہ لیجئے کہ وزیرستان اور قندھار کے درمیان یہ جنگ شروع ہو جائے گی۔ تو ناظرین وزیرستان سے مراد کیا ہے، کیونکہ حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ اس کے کافی گہرے تعلقات بھی ہیں، اور خاص طور پہ ابھی جو مدرسہ حقانیہ اکوڑا کھٹک کے اوپر جو اٹیک ہوا تھا، اس کو انہوں نے اپنے گھر پہ حملہ قرار دیا تھا، اور اس میں جو عالم دین شہید ہوئے ہیں، اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ قندھاریوں کے خلاف ہو چکے ہیں، کیونکہ ان کی جانب سے ان کو اسیسینیٹ کیا گیا تھا، ان کی حملہ کروایا گیا تھا۔ تو اب جو ہے وہ یہ معاملات چل رہے ہیں کہ فتنہ الخوارج جو ہیں، ایک ان کے طالبان کے ایک تجزیہ نگار ہیں افغانستان کے، انہوں نے کہا یہ مبارکباد ہے پاکستان کو کہ پاکستان نے جو ہے وہ اس طرح سے گیم پلٹی ہے کہ اب جو خطرات ہیں ان کی بجائے یہ کابل اور قندھار کے درمیان شروع ہو گئے۔ تو ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جو مشرق وسطی جو وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں، ان کا بھی ریسنٹلی وزٹ کچھ ٹائم پہلے پاکستان کی خفیہ ایجنسی کے چیف نے کیا تھا، اور اس کے حوالے سے ہم آپ کو بتائیں کہ اب آہستہ آہستہ چیزیں جو ہیں وہ تبدیل ہوتی ہوئی آپ کو دکھائی دیں گی۔ افغانستان کے اندر ایک بڑی خانہ جنگی شروع ہونے والی ہے، اور خوفناک ہتھیاروں کے ساتھ۔ امریکہ کا وہ تقریباً $7 ارب کا جو اسلحہ ہے وہ اب استعمال ہونا ہے، جو پاکستان کے خلاف ہو رہا تھا، یہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف کریں گے۔ اور ناظرین پاکستان قطعاً اس تمام صورتحال سے خوش نہیں ہے، پاکستان کبھی نہیں چاہتا کہ ہمارے ہمسائے ملک کے اندر بدامنی ہو، لیکن جس طرح سے پاکستان کے خلاف ان کی جانب سے کیا جا رہا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر پاکستان تو جو آگ ہمارے گھر تک آئے گی تو پاکستان اس آگ کو دھکیل کر ان کے گھر تک پہنچائے گا۔ تو ابھی پاکستان نے سرحد پار کارروائیاں شروع نہیں کی ہیں، تو نیندیں دشمن کی حرام ہو چکی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں کے اندر کیا کیا چیزیں ہونے والی ہیں، لیکن ان قریب ناظرین ایک بڑی خوفناک جنگ افغانستان کے اندر شروع ہوگی، اور اس میں جو قندھاری اور کابل والے ہیں ان کے آپس میں اختلافات بہت پیک پہ پہنچ چکے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔